नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर सामने आ चुकी है। रूसी इंटेलिजेंस ने बताया है कि इसराइल पूरी तरह से तैयार हो चुका है लेबनान पर हमला करने के लिए, हिजबुल्लाह पर हमला करने के लिए। किसी भी वक्त यह हमला किया जा सकता है। इसराइल ने पूरी तैयारी पकड़ ली है। इसके साथ साथ एक अरब कंट्री ने भी आगाह कर दिया हिजबुल्लाह को कि आप पर हमला होने वाला है। फिर CIA ने नाज़रीन आगाह कर दिया बाइडन को कि जनाब हमला होने जा रहा है लेबनान पर, और इसराइल पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब तक की सबसे बड़ी खबर सामने आ चुकी है। हम आपको बार बार ये अपडेट कर रहे थे, बार बार अपडेट कर रहे थे कि मामलात एक बड़ी जंग की तरफ जा रहे हैं। नेतन्याहू ये पूरा प्लान रखता है कि वो बड़ी जंग छेड़ेगा, और ये मामलात इस तरह से तो नहीं चल सकते जिस तरह के लेबनान बॉर्डर पर हैं। तो ये एक बड़ी जंग वहां पर छिड़ने जा रही है, किसी भी वक्त ये जंग छिड़ सकती है। वैसे ये डेडलाइन दी गई थी जनवरी एंड होने तक की, कि उसके बाद लेबनान पर हमला कर दिया जाएगा। और अब ये 3 बड़ी इंटेलिजेंस सामने आ चुकी हैं। मुख्तलिफ एजेंसीज ने ये बता दिया। ये बहुत बड़ी खबर आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। उसके साथ साथ फिर यमन में कुछ बड़े वाक़यात हुए हैं, रेड सी में कुछ बड़े जहाज़ों को, और पहली बार बरतानवी जो वॉरशिप्स हैं उनको निशाना बनाया गया है। फिर अरब लीग का एक हंगामी इजलास हुआ है, उसमें क्या फैसले किए गए हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो तक पहुँच सके। नाज़रीन, पिछले 48 घंटों में हम अगर देखें तो हमें जंग में बड़ी तेज़ी नज़र आ रही है, और ख़ास तौर पर जो ICJ ने जो काम किया, बिगाड़ा काम को, उसके बाद तो फिर सारे सबका गुस्सा जो है वो इंतहा पर पहुंचा हुआ है। इधर हिजबुल्लाह का रेड सी में हमने देखा, गजा में हमने देखा कि मामलात बहुत तेज हो गए, हमले फ़लस्तीन ने बढ़ा दिए। तो अब ये अब तक की सबसे बड़ी खबर हमारे पास आ गई है, और ये प्रेडिक्शन हम पहले भी कर रहे थे, इंडिकेशंस हमें नजर आ रही थी, एस्टिमेट हम कर रहे थे कि ये होने जा रहा है। सो फाइनली सबसे बावसूख ज़राए ने इसको कंफर्म कर दिया है कि हमला होने जा रहा है। और मैं जो तीनों बड़ी इंटेलिजेंस हमारे पास आई हैं और मीडिया ने रिपोर्ट की हैं वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। सबसे पहले जो रशियन इंटेलिजेंस है उसने बताया हिजबुल्लाह को, और ये रशियन जो न्यूज़ चैनल्स है अगर आप इस वक्त देखें तो पूरी तरह से ये खबर वहाँ पर शेयर की जा रही है, और बताया जा रहा है कि रूस ने आगाह कर दिया हिजबुल्लाह को, लेबनान की हुकूमत को, कि इसराइल आप पर हमला करने जा रहा है। ये अब देखिए, इसराइल पॉइज्ड टू इन्वेड लेबनान। हिजबुल्लाह हैज रिपोर्टेडली रिसीविंग इंटेलिजेंस दैट द IDF इज रेडी फॉर वॉर ऑन 2 फ्रंट्स। बिल्कुल साफ साफ अल्फाज में हिजबुल्लाह को इंटेलिजेंस के जरिए बता दिया गया है कि जनाब IDF यानी इसराइली डिफेंस फोर्स आप पर हमला करने जा रही है। सो रशियन इंटेलिजेंस ने, फिर एक अरब कंट्री ने भी, नाम नहीं पता चला नाज़रीन ये कौन सा अरब मुल्क है, वो सीरिया भी, ज़्यादा चांस मुझे सीरिया के लग रहे हैं, तो वो सीरिया ने मेरे ख्याल में बताया है, क्योंकि जॉर्डन और मिस्र साथ ये लगते हैं, लेकिन मुझे जो ज़्यादा लग रहा है ये सीरिया ने आगाह किया है। तो ये आप देखिए, अकॉर्डिंग टू इंटेलिजेंस रिपोर्ट ऑन इसराइल्स प्लान हैज़ बीन प्रोवाइडेड टू हिजबुल्लाह बाय एन अननेम्ड अरब कंट्री। तो तमाम मुख्तलिफ जो इंटेलिजेंस है वो इस वक्त हिजबुल्लाह के पास पहुंच रही है। और इसके साथ साथ नाज़रीन अब आपको CIA की रिपोर्ट के हवाले से बताते हैं। वाशिंगटन पोस्ट ने, ये आप स्क्रीन पर सबूत देख सकते हैं, वाशिंगटन पोस्ट ने इस बात को रिपोर्ट कर दिया है कि CIA ने बाइडन को बता दिया है और कि पूरी तैयारी इस वक्त कर चुका है लेबनान पर हमला करने के लिए, हिजबुल्लाह पर हमला करने के लिए इसराइल। और अमेरिका बहुत ज़्यादा कंसर्न्ड है इस हमले के बारे में, क्योंकि पहले दिन से अगर हम देखें तो अमेरिका पहले दिन से ये इसराइल को कहता रहा है कि ये हमला ना करना, ये हमला ना करना, ये हमला ना करना। 11 अक्टूबर को भी नेतन्याहू हमला करने जा रहा था लेबनान पर, फिर फौरी बाइडन की कॉल हुई और वो हमला रोक दिया गया। तो पहले दिन से अमेरिका वार्न कर रहा है कि आप हिजबुल्लाह से नहीं जीत सकते। और आज फिर जब ये इंटेलिजेंस शेयर की गई है बाइडन के साथ, तो वाशिंगटन पोस्ट ये लिख रहा है कि अमेरिका कंसर्न्ड है कि ये 2 फ्रंट्स पर ये डिफिकल्ट विन होगा, ये इसराइल नहीं जीत सकता है। बिल्कुल साफ अल्फाज में CIA कह रही है, अमेरिकी मीडिया उसको रिपोर्ट कर रहा है कि इसराइल 2 फ्रंट्स पर नहीं जीत सकता है, लेकिन इसके बावजूद जो है ना वो हमला करने जा रहा है इसराइल। और इसमें अगर आप देखें तो पिछले 4 दिन चले जाए तो हमने आपको रिपोर्ट किया था कि रूसी फौजें पहुंच गई हैं शाम के बॉर्डर पर, और रूसी फौजों के आने का ये मतलब था, उस वक्त भी आपको बताया था कि ये सबसे बड़ा इंडिकेशन है कि इसराइल हमला करने जा रहा है। क्योंकि जब जब इसराइल किसी मुल्क को इन्वेड कर, जब मतलब इर्द गिर्द के जो भी अरब मुल्क है उनको जब भी इन्वेड करने जाता है इसराइल, तो रशिया हमें वहाँ पर नज़र आता है। रशिया वहाँ मैदान में पहुँच जाता है, वो इस बात का इंडिकेशन होता है कि जनाब कुछ बड़ा होने वाला है। तो भाई
यार उधर रशिया ने यूक्रेन जंग छेड़ी हुई है, उधर नेटो रशिया पर हमला करने जा रही, तो उसको अपनी फौजें इधर सीरिया पर डिप्लॉय करने की क्या जरूरत थी? तो वो इतना जरूरी था तो उन्होंने डिप्लॉय किया और कहा कि एयर पेट्रोलिंग हम करेंगे। तो वो इस बात का वाज़ेह इशारा था कि ये हमला बहुत जल्द होने वाला है, और वो इसलिए भी जरूरी था उनके लिए कि जब ये हमला होगा तो देन फिर मदद पहुंचाई जाएगी हिजबुल्लाह को, लेबनान को, कि हम तो जनाब एयर पेट्रोलिंग कर रहे हैं, लेकिन जारी बात उसके जरिए वो चूंकि बॉर्डर साल लगता है शाम का, तो वो इमदाद पहुंचाई जानी थी, और वो अब इमदाद तेज कर दी गई है। रिपोर्ट जो सामने आ रही है कि रूस ने अपनी इमदाद जो वैगनर ग्रुप के जरिए जो सीरिया में ऑपरेट करता है, वो इमदाद तेज कर दिया हिजबुल्लाह को। बहुत ज्यादा मिसाइल, हथियार, वो सारे जो रिक्वायर्ड हैं वो वहां पर उनको पहुंचाए जा रहे हैं, और जब ये जंग होगी तो रूस पूरी तरह से लेबनान के साथ खड़ा होगा। और अगर इसराइल कोशिश करता है कि इधर सीरिया की तरफ रुख मोड़ने की, तो फिर आगे रशिया खड़ा होगा, और जब लेबनान की जंग होगी तो डेफिनेटली सीरिया से, इराक से हमले बहुत बढ़ जाएंगे। इराकी और शाम के जंग जो ऑलरेडी बॉर्डर पर पहुंचे हुए हैं, यमन के जंग जो ऑलरेडी लेबनान बॉर्डर पर पहुंचे हुए हैं, तो ये बहुत बड़ी गलती अमेरिका कह रहा है कि ये इसराइल करने जा रहा है, लेकिन अब वो इसको रोक नहीं सकेंगे। उसकी वजह यह है कि नेतन्याहू का प्लान है कि वो एक तो ग्रेटर इसराइल उसका ख्वाब है ही है, दूसरा उसको लगता है कि जितनी जंग प्रोलॉन्ग होगी, जितनी जंग बढ़ेगी, उसी तरह से ही उसका इक़्तिदार जो है वो कायम रह सकता है। आपको हमने पिछली वीडियो में बता चुके हैं कि एक पस पर्दा मुज़ाकरात चल रहे हैं आज़ादी फ़लस्तीन के लिए, अमेरिका उसको लीड कर रहा है, तमाम आलमी पावर्स और अरब्स जो है वो उस पर एग्री हैं और सारे को एतमाद में लिया हुआ है, वो मुज़ाकरात जारी हैं। तो उसको भी हमने उस वक्त भी खदशे का इज़हार किया था कि भाई नेतन्याहू कुछ भी कर सकता है, इन मुज़ाकरात को डीरेल करने के लिए नेतन्याहू कोई ना कोई ऐसी गड़बड़ करेगा कि भाई मुज़ाकरात का जो माहौल बन रहा है उसको पूरी तरह से ख़त्म किया जाए, मामलात को वहाँ पर लेकर जाया जाए कि मुज़ाकरात की कोई गुंजाइश ना बचे। क्योंकि नेतन्याहू को लगता है कि भाई अगर ये जंग ठंडी होती गई और जंग रोकनी पड़ गई तो एट द एंड फिर उसको आज़ादी फ़लस्तीन पर भी आना पड़ेगा, तो आज़ादी फ़लस्तीन भी होगी और मेरी कुर्सी भी जाएगी, तो इसलिए वो इस जंग को बढ़ाना चाहता है। तो ये सारी चीज़ें हमें इंडिकेशन दे रही थी कि कुछ बड़ा होगा, और अब सबसे बड़ी खबर हमने आपके साथ शेयर कर दी है। अब मज़ीद हिजबुल्लाह क्या तैयारियाँ कर रही है, हमारे पास बहुत सारी रिपोर्ट्स आ रही हैं, कैसे वहाँ पर गाँव के गाँव मिलिट्री उन्होंने बना दिए हैं, अपने जो है ठिकाने बना दिए हैं, और क्या मज़ीद तैयारियाँ हो रही हैं। हमारे पास रिपोर्ट्स आ रही हैं किस तरह से बहुत बड़ा ज़ख़ीरा मिसाइलों का उनके पास पहुंचाया गया है, क्या क्या मामलात है वो अगली वीडियो में आपके साथ बताते हैं। लेकिन इसमें जो ताज़ा तरीन अपडेट्स आई हैं, जो ताज़ा तरीन इंटेलिजेंस शेयर की गई है और इसराइली मीडिया ने भी इसको रिपोर्ट कर दिया है, वो हमने आपके सामने रख दी है। अब आपको नाज़रीन यमन के हवाले से अपडेट करते हैं। जो रेड सी में वाक़यात हुए हैं वो आपको आगाह करते हैं। बड़े हमले बताया जा रहा है कि यमन की जानिब से किए गए हैं, और पहली बार जो बरतानवी वॉरशिप्स हैं नाज़रीन उनको निशाना बनाया गया है। हम आपको बार बार ये अपडेट कर रहे हैं कि जंग हमें पिछले घंटों में जाएं तो बहुत तेज हो गई है। आईसीजे ने जो वो सीज़फायर जो नहीं करवा सका और साथ ये कह दिया कि जेनोसाइड हो रही है, तो आपने साबित भी कर दिया, सीज़फायर भी नहीं करवाया, तो दोनों चीजों का गुस्सा है कि भाई जेनोसाइड भी हो रही है, रुकवा भी नहीं रहे। सो मामलात बहुत उसके बाद बिगाड़ की तरफ चले गए। सो जो बड़े हमले हुए हैं नाज़रीन, पहला आप देखिए कि बरतानवी वॉरशिप को निशाना बनाया गया, और एक्चुअली ये दो वॉरशिप्स हैं, इसमें बरतानिया और अमेरिका के वॉरशिप्स को इकट्ठा निशाना बनाया गया जो एक ही जगह पर डिप्लॉयड थे। ये आप स्क्रीन पर सबूत देखिए। वन ऑफ द ब्रिटिश वॉरशिप्स वर डायरेक्टली हिट नियर द अमेरिकन शिप दैट वाज टारगेटेड, के भाई पहले उन्होंने टारगेट किया अमेरिकी जंगी बेड़े को, जो कि रूटीन में वो कर भी रहे हैं, तो उसके साथ जो बरतानवी बेड़ा खड़ा था उसको भी उन्होंने उड़ा दिया। तो ये अब तक का सबसे, आप देखिए पिछले 48 घंटों में बरतानिया के साथ क्या हुआ है। उनका ऑयल टैंकर उड़ाया गया, वो सबसे ज्यादा वो इशू बना हुआ है। उधर उनके डिफेंस मिनिस्टर ने बयान दिया कि ये इनटॉलरेबल है और हम बड़ा एक्शन यमन के खिलाफ लेंगे। वो तो एक्शन उन्होंने क्या लेना था, यमन ने उनका जो जंगी बेड़ा है वो उड़ा दिया है, तो आप लेते रहें एक्शन। फिर नाज़रीन यूएस सेंट्रल कमांड ने ये रिपोर्ट किया है कि एक नए जहाज को हौसियों ने निशाना बनाया है। मैं आपके सामने ये सबूत रखने जा रहा हूं। द हौसीज स्ट्रक अ शिप कैरिंग अ फ्लैग ऑफ द मार्शल आइलैंड विद एन एंटी शिप बैलिस्टिक मिसाइल इन गल्फ ऑफ एडन। तो बड़े जो जहाज हैं वो ये गल्फ ऑफ अदन में इसको निशाना बनाया जा रहा है, जहां पर इनके वॉरशिप्स भी हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर भी हैं, वो सारे वहां पर खड़े हैं, लेकिन फिर भी हिफाजत नहीं कर पा रहे हैं। और एक बार तो अमेरिका ने बाय फोर्स, मिलिट्री फोर्स अपने जहाज ले जाने की कोशिश की, लेकिन उसको नाकामी का सामना करना पड़ा। अच्छा, फिर नाज़रीन एक बड़ी
اہم رپورٹ ٹیلی گراف جو کہ دنیا کا ایک سب سے بڑا ادارہ ہے اس نے شائع کی ہے اور بتایا ہے کہ یہ برطانوی جو وار شپس ہیں ان کی کتنی کو صلاحیتیں ہیں، اور یہ باقاعدہ ایک سکینڈل بن گیا وہاں برطانیہ میں کہ بھائی اتنے تھکے ہوئے بیڑے آپ نے وہاں پر بھیجے ہوئے ہیں، یہ تو آپ ہمارے فوجیوں کو سیدھا سیدھا آپ نے رسک پر رکھا ہوا ہے کہ ان کی مطلب بیڑوں کی کوئی صلاحیتیں ہی نہیں ہے۔ یہ میں آپ کے سامنے ثبوت رکھنے جا رہا ہوں۔ ٹیلی گراف ناظرین رپورٹ کر رہا ہے کہ none of the Royal Navy's destroyer or frigates have the ability to launch missile at targets on the ground in Yemen۔ ٹھیک ہے، یہ پہلے آپ بیانات سن لیجئے پھر میں آپ کو تفصیل بتاتا ہوں۔ The situation was described by former British defense leader as a scandal، کہ یہ بھئی کچھ سکینڈل سے بات کم نہیں ہے جو ہمارے سامنے آئی ہے۔ The United Kingdom must now send RAF plans thousands of miles to do the job that a surface to surface missile can do، کہ اب ہمیں وہ جہاز بھیجنے چاہیے ہزاروں میل کے فاصلے پر، وہ کام جو ایک سرفیس ٹو سرفیس میزائل کر سکتا تھا اور ہمارے پاس وہ صلاحیتیں نہیں ہیں، تو اب ہمیں اس کے لیے جہاز بھیجنے پڑیں گے اتنی دوری پر۔ یہ ہماری اتنی بڑی نہیلی ہے۔ پھر آخری سٹیٹمنٹ دیکھیے، برٹش وارشپس لیکس دا فائر پاور ٹو اٹیک اینڈ ٹارگٹس ان یمن۔ تو یہ جناب 4 میجر سٹیٹمنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ ویسے یہ کافی لمبی رپورٹ ہے لیکن آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ بھائی اتنا بڑا سکینڈل وہاں پہ بن گیا ہے کہ آپ کے جو جنگی بیڑے ہیں وہ آن گراؤنڈ جو یمن کے نشانے ان کو ٹارگٹ ہی نہیں کر سکتے، تو آپ نے یہ کہے کے لیے وہاں پر بھیجے ہوئے ہیں۔ پھر آپ تو الٹا ہمیں رسک میں ڈال رہے ہیں۔ آپ تو مطلب کتنا بڑا آپ کا یہ بے وقوفی ہے کہ آپ کی وہ صلاحیتیں بھی نہیں ہیں بیڑوں کی، پھر بھی ادھر کھڑے کیے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھیے کہ یہ دھمکیاں لگاتے رہتے ہیں لیکن ان کی ٹوٹل صلاحیتیں یہ رہ گئی ہیں، اور نہ ہی یہ کسی حوثی ٹھکانے پر حملہ کر پا رہے ہیں۔ جناب کسی جو آؤٹ آف آرڈر بیس ہے اس پر نشانہ بنا کر کہتے ہیں جی ہم نے بڑا یمن پر حملہ کر لیا، بعد میں یمن بتاتا ہے کہ وہاں پر تو ہمارا کوئی تعلق ہی نہیں تھا۔ اور نیو یارک ٹائمز کی رپورٹس میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ یہ یمن کو اب تک کوئی ایسا نقصان نہیں پہنچا سکے ہیں۔ اچھا، پھر یا ناظرین یمن کے بڑے امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، اور یمن نے بتایا کہ امریکہ انویڈ کرنے جا رہا ہے یمن کو، کسی بھی وقت امریکی جو فوجیں ہیں وہ یمن پر اترنے والی ہیں، کیونکہ ہم آپ کو یہ بھی اپڈیٹ کر چکے ہیں کہ غزہ کا مستقبل جو بھی ہو، یمن جنگ ہر صورت میں ہوگی، کیونکہ یمن اور جو ایران کا نیوکلیر پروگرام ہے وہ مستقل خطرہ ہے امریکہ اور برطانیہ اور یورپ کے لیے، تو وہ اس کو ختم کرنے کے لیے ہر صورت میں آئیں گے۔ تو آج یمن نے یہ بتا دیا، ادھر لیبنان پر حملہ ہونے جا رہا ہے، اور ادھر یمن نے آج بتایا ہے کہ بھائی امریکہ انویڈ کرنے والا ہے کسی بھی وقت۔ میں ثبوت آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ The landing of American and British ground forces in Yemen will prove the entire Yemeni people and their position will be united against the aggression۔ ٹھیک ہے جی، وہ آنے والے ہیں اینڈ وی آر ریڈی، ہم پوری طرح سے اکٹھے ہیں اور تیار ہیں۔ If there are uncalculated adventures then they are what Israel and its American and British allies are doing، کہ یہ جو ایڈونچر کر رہے ہیں یہ سارے ان کی مس کیلکولیشن ہے۔ یہ جو ادھر آ رہے ہیں نا ہم پر حملہ کرنے کے لیے، جو اگریشن کر رہے ہیں، یہ ان کی مس کیلکولیشن ہے، یہ ان کو بھاری نقصان پہنچائے گا، یہ ان کے لیے تباہی لے کر آئے گا، یہ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں۔ وی ہوپ دیٹ دا بیٹل ول بی ڈائریکٹ بٹوین اس اینڈ دا امریکنز۔ بالکل واضح طور پر انہوں نے بتا دیا ہے کہ بھائی جنگ ہمیں نظر آ رہی ہے، اور جو بیٹل ہے وہ ہمارے اور امریکہ کے درمیان بالکل آمنے سامنے ہونے جا رہی ہے، اور انہوں نے بتا دیا کہ کس طرح سے امریکہ انویڈ بھی کرنے والا ہے۔ سو یہ یمن کی صورتحال ہے، اور صورتحال بہت خراب ہے وہاں پر، نہ صرف ریڈ سی، گلف آف ایڈن، پھر ہم نے کل دیکھا عمان کے قریب حملہ ہوا، پھر پورے ادھر ریجن میں اگر آپ پورا ادھر عربین سی میں دیکھ لیں تو کوئی ایسی جگہ نہیں بچی جہاں پر اب حملہ نہیں ہو سکا ہے۔ مثال جو مالدیو کے ساحلوں کے ساتھ ہم دیکھ چکے ہیں، انڈیا کے ساحلوں کے ساتھ ہم دیکھ چکے ہیں، فرینچ کے وارشپس پہنچ گئے ہیں، یورپین نے ڈیڈ لائن دی ہوئی آپ کو بار بار ہم بتا چکے ہیں۔ تو یمن کے تو حملے مسلسل جاری ہیں، ادھر سے وہ دھمکیاں لگا رہے ہیں یمن کو کہ بھئی رک جاؤ، پھر چائنا کی منتیں کر رہے ہیں کہ یمن کو کس طرح سے روکو، تو یمن تو نہیں رکنے والا، جیسے حزب اللہ نہیں رکی، تو پھر آپ کے پاس کیا حل بچتا ہے؟ یورپ اس طرح تو سروائیو نہیں کر سکتا، یہ تو بات ہے، یورپ اس طرح سروائیو نہیں کر سکتا، پھر یا تو اسرائیل کو روکے۔ وہاں پر برطانیہ اور سارا یورپ نے کہہ تو دیا ہے کہ سیز فائر کریں، لیکن امریکہ وہاں پر اڑا ہوا ہے کہ سیز فائر نہیں وہ ادھر بول رہا، تو پھر اٹس مین کہ آپ نے یمن پر حملہ کرنا ہے، اور آپ کو جواز بھی ملا ہوا ہے، اور ایٹ دی اینڈ بھی آپ چاہتے ہیں کہ یمن کا جو مسئلہ ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں۔ سو یہ لڑائی بھی ہمیں یہاں پر نظر آ رہی ہے، اینڈ دین ادھر والی حزب اللہ والی بھی آپ کو نظر آ رہی ہے۔ سو جو پریڈکشن ہم پچھلے 10 دنوں میں کرتے رہے ہیں وہ اب بالکل ہم ایٹ دی ایج آف
وار پہ آ کھڑے ہوئے ہیں۔ آج یہ جو ایک ایک گھنٹہ گزر رہا ہے یہ بہت اہم ہے اور بہت یہ فیصلہ کن گھنٹے ہیں جو اس وقت گزر رہے ہیں۔ اچھا بہرحال یہ یمن کا معاملہ ہوگا۔ اب آخر میں آپ کو عرب لیگ کے حوالے سے ناظرین اپڈیٹ کرتے ہیں۔ اس وقت عرب لیگ کا ہنگامی اجلاس ہوا ہے، سوئی ہوئی تھی عرب لیگ پتہ نہیں کہاں، اور او آئی سی تو بالکل ہی سوئی ہوئی ہے۔ او آئی سی نے تو ایک وہ کیا بس شروع میں اجلاس، اور پھر کہاں گئی ہمیں نہیں پتا۔ البتہ عرب لیگ نے آج ہنگامی اجلاس کیا ہے، اور یہ ہنگامی اجلاس جناب تھا کہ جو عالمی عدالت کا فیصلہ آیا، اور اس میں انہوں نے کہا کہ عالمی عدالت جب کہہ رہی ہے کہ جینوسائیڈ ہوئی ہے، دین پھر ہم کس چیز کا ویٹ کر رہے ہیں، پھر یہ امپلیمنٹ کیوں نہیں کروایا جا رہا اسرائیل پر؟ اسرائیل کے لیے عالمی قانون اور ضابطے یہ الگ کیوں ہیں، اور اسرائیل کے لیے مغرب کی ڈبل سٹینڈرڈز اور ان کی زبانیں بند کیوں ہیں؟ تو یہ آج کچھ بڑی بتایا جا رہا ہے کہ عام سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ جاری کی گئی ہیں تمام ملکوں کی جانب سے۔ میں سعودی عرب، جارڈن اور ایجپٹ کی جو سٹیٹمنٹ سامنے ہیں، اور جس میں جو UNRWA ادارہ جس کی فنڈنگ بند کی گئی ہے ان کے حوالے سے بڑا ایک ایشو بنا ہوا ہے۔ 30,000 امپلائیز ہیں اس ادارے کے جو اسپیسیفکلی فلسطینیوں کو ریلیف دینے کے لیے بنایا گیا ہے، اور ایسی صورتحال میں جب وہ بھوک سے مر رہے ہیں تو ان کی فنڈنگ بند کر دی گئی ہے۔ تو اس پر بڑا پوری دنیا میں ہنگامہ بھی مچا ہوا ہے، اور بڑے افسوس کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے کہ یہ کتنی شرمناک حرکت کی گئی ہے، تو اس پر بھی آج بات کی گئی ہے۔ میں مختصر سی 2-3 سٹیٹمنٹس آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں۔ سعودی عرب کا فارن منسٹر کہہ رہا ہے انٹرنیشنل لا از بائنڈنگ آن ایوری ون اینڈ مسٹ اپلائی ٹو اسرائیل۔ پھر وہ کہہ رہے ہیں وی اسٹریسڈ آر کامن پرائرٹی آن an immediate ceasefire in the Gaza Strip۔ پھر وہ کہہ رہے ہیں Israel's complete rejection of the International Court of Justice ruling is what led to the situation we are in۔ پھر جارڈن کہہ رہا ہے UNRWA is a lifeline for more than 2 million Palestinians that are facing famine in Gaza۔ ایجپٹ کہہ رہا ہے سسپینشن آف فنڈنگ فار UNRWA is a collective punishment for the Palestinian، کہ یہ ایک کولیکٹیو اجتماعی سزا ہے سارے لوگوں۔ حالانکہ انہوں نے 7 لوگوں پر الزام لگایا ہے، صرف 7 لوگوں پر، اور 30,000 امپلائیز کی فنڈنگ بند کر دی ہے۔ پورے فلسطین کی 20 لاکھ لوگوں کی فنڈنگ صرف 7 لوگوں کی وجہ سے بند کی ہے۔ تو یہ اتنی بڑی حرکت کی گئی ہے۔ تو لیکن یہ ٹھیک ہے، عرب لیگ سوال اٹھا رہی ہے، آپ کی جائز بات ہے، آپ تنقید کر رہے ہیں، لیکن مجھے صرف ایک سوال کا جواب دیجئے کہ انہوں نے تو فنڈنگ بند کر دی، آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، کیا آپ ان کو فنڈ نہیں کر سکتے؟ اور بھائی ٹھیک ہے وہ کر رہے تھے تو انہوں نے بند کر دی، ان کا پیسہ ہے وہ لگائیں وہ نہ لگائیں، مطلب وہ انہوں نے ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے، وہ نہیں لگا رہے، ان کی مرضی ہے۔ تو آپ کہاں پر ہیں؟ آپ کی سٹینڈنگ کیا ہے؟ کیا آپ صرف بیانات ہی دیتے رہیں گے، یا ادھر کوئی پیسے بھی بھیجیں گے، کوئی امداد بھی بھیجیں گے، کبھی فوجیں بھی بھیجیں گے؟ کوئی آپ کی سٹینڈنگ ہے؟ اور آپ نے کیا وہ بات ڈسکس کی کہ ہم نے اسرائیل کا تیل بند کرنا ہے؟ کیا آپ نے یہ ڈسکس کیا کہ ایئر سپیس بند کرنی ہے؟ کیا آپ نے یہ ڈسکس کیا کہ یہ جو ادھر سے فوڈ ہوتا ہوا جا رہا ہے اسرائیل، یہ کون سے ممالک ہیں اور یہ کیوں نہیں بند کرتے؟ تو یہ آپ کی کریڈیبلٹی پھر رہ نہیں جائے گی اس طرح کے بیانات دے کر۔ آپ کس کو مطلب وہ کر رہے ہیں؟ عوام آپ کو پہلے سے آپ پر تنقید کر رہے ہیں، مغرب اور باقی دنیا، وہ مطلب کیا آپ کر رہے ہیں؟ تو یہ پہلے تو اپنے آپ کو درست کریں، پھر باقیوں پر جو ہے نا وہ الزام لگائیں۔ اچھا، اسرائیل اور قطر کے ناظرین معاملات بہت زیادہ خراب ہو گئے ہیں، اور اس حوالے سے ایک بڑی ڈیولپمنٹ ناظرین یہ ہوئی ہے کہ نیتن یاہو نے کہا ہے کہ میں نے قطر کے حوالے سے، امیر قطر کے حوالے سے جو کہا، میں اپنے ورڈز پر قائم ہوں، اینڈ میں اپنے الفاظ واپس نہیں لوں گا۔ بڑا پھڈا بنا ہوا ہے ان کا آپس میں، پورا ویسٹ جو ہے وہ قطر کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، ان کو اپریشیٹ کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے اسرائیل نے غلط کیا ہے، اور جو ہے وہ نیتن یاہو کہہ رہا ہے میں نے ٹھیک کیا، میں اپنے الفاظ واپس نہیں لوں گا۔ ان کے فائنانس منسٹر نے قطر کو کہہ دیا جناب ٹیررسٹ اسٹیٹ ہے۔ موساد کے جو ہیکرز ہیں وہ ویڈیوز جاری کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہم امیر قطر کا ایک بڑا سکینڈل سامنے لے کر آ رہے ہیں، اور ادھر سے قطر بیان جاری کر رہا ہے کہ ہمارا کام فلسطینیوں کو بچانا ہے نہ کہ پولیٹیشنز کو۔ تو یہ جو آمنے سامنے ان کے معاملات آ گئے ہیں، میں پہلے بھی اس دن بات کی تھی کہ یہ عربوں کے لیے ویک اپ کال ہے، جاگ جائیں کہ قطر اتنا قریب ہو کر بھی آج نیتن یاہو اس کے ساتھ یہ کر رہا ہے، تو کیا آپ اس کے سگے بن سکتے ہیں اسرائیل کے لیے؟ آپ کبھی بھی اسرائیل کے سگے نہیں بن سکتے، اس لیے تھوڑے سے ہوش کے ناخن لیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، عراق اور شام میں ان کی بیسز پر حملے مسلسل جاری ہیں، اور وہاں پر ایک میٹنگ بھی ہوئی ہے کہ جو عراق اور امریکہ کی وڈرال کے حوالے سے، وہ خبریں ہیں، پھر بات لمبی ہو جائے گی، اگلی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ کوشش کریں گے۔ اور یہ لیبنن والا جو معاملہ ہے اس پر بہت زیادہ اپڈیٹس ہمارے پاس آ رہی ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ سے شیئر کرتے ہیں۔ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں، جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اجازت اللہ۔